अस्सलाम वालेकुम। राना सनाउल्लाह और इरशाद भट्टी के दरमियान लफ्ज़ों की गोला बारी। भट्टी तुम अभी बच्ची हो, सहाफ़त करो, खान का चमचा ना बन। जैसे सहाफ़ियों ने इमरान खान को अपना बाप बना लिया तो कहते हो इमरान खान डटा हुआ नहीं है, वो रो रहा है। फिर साहब अगर इसको बुलाना होता है तो मुझे पहले बता दिया करो, फिर मैं नहीं आऊँगा। ये कहने की देर थी, भट्टी का पारा आई, खान से मोहब्बत का हक अदा कर दिया। बोलती बंद, राना सनाउल्लाह को शो छोड़ना पड़ा। हामिद मीर रोकता रहा पर उसने एक न सुना। नाजरीन पहले ये वीडियो देखते हैं, फिर इस पर बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इस तरह की वीडियो आप तक पहुंच सके। आपकी मोहब्बत का शुक्रगुजार हूँ। चलें वीडियो शुरू करते हैं। मेरे भाई, पहली बात तो वही जो मेरी आपकी है वही मेरी है। बिलाखिर छोटा वज़ीर, फिर बड़ा वज़ीर, फिर सीनियर वज़ीर, फिर वज़ीर आज़म, अल्लाह तरक्की दे। अच्छा, दूसरी बात मेरे भाई, ज़रा शुरू करते हैं वर्ल्ड बैंक से। वर्ल्ड बैंक क्या कह रहा है? वर्ल्ड बैंक कह रहा है, मैं नंबरों पे बाद में आता हूँ। वर्ल्ड बैंक कह रहा है कि शहबाज हुकूमत में गुर्बत 1,30,00,000 लोग मजीद गरीब हो गए, मतलब गुर्बत बढ़ी है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है कि 2 दर्जे करप्शन बढ़ी है। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की रिपोर्ट है कि 6 दर्जे जमहूरियत नीचे गिरी है। ये जो COD के अभी नहीं हमारे सर पे ये ताज पहनाए जा रहे थे कि COD किया था, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस की यूनिट की रिपोर्ट है कि 6 दर्जे जमहूरियत नीचे गिरी है। और फ्रीडम हाउस की रिपोर्ट है कि बुनियादी इंसानी हकूक या शहरी आज़ादियां 3 दर्जे तनज़ली हुई है। और यह भी आपको पता होना चाहिए कि हम 6 जंग ज़दा मुल्कों के साथ हमें वर्ल्ड बैंक ने रखा हुआ है। पता होना चाहिए कि हमारी औकात और हैसियत यह है कि IMF का वफ्द जो है वो चीफ जस्टिस हमारे से ब्रीफिंग ले रहा था। अच्छा, अब आ जाइए, ये 5वीं मरतबा है पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, ज़ियाउल हक साहब और भुट्टो साहब के जो जानशीन हैं उनका इकट्ठ 5वीं मरतबा है। 5वीं मरतबा, 2 मरतबा इकट्ठ हुआ है, 3 मरतबा वो वैसे आपस में उन्होंने हुकूमतें भुगताई। मतलब 3 मरतबा नवाज शरीफ साहब ने, 2 मरतबा बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने, और आसिफ अली जरदारी और यूसुफ रज़ा गिलानी और राजा परवेज अशरफ, और 2 मरतबा इकट्ठे, मतलब 5वीं मरतबा अब ये मुल्क पर हुकूमत कर रहे हैं। और इन दोनों ने जमहूरियत, सिविलियन बालादस्ती, वोट की इज्जत, पार्लियामेंट के तकद्दुस, अदलिया के एहतराम, आइन और कानून की पासदारी, बुनियादी इंसानी हकूक, चादर चार दीवारी के तकद्दुस की जितनी पामालियां इन दोनों ने की हैं, इतना कोई डिक्टेटर सोच भी नहीं सकता। सामने मासूम है। इन्होंने जमहूरी चोगे पहन के हमें खंजर घोंपे हैं, जमहूरियत का नाम लेकर हमें दगा दिया है। ये जो COD था, COD के बाद बेनज़ीर भुट्टो बावर्दी परवेज मुशर्रफ से क्यों मिल रही थी? COD के बाद शहबाज शरीफ साहब और चौधरी निसार क्या करने जाते थे GHQ? COD के बाद नैब क्यों नहीं खत्म हुआ? और COD का यह मतलब है कि आप दोनों मिलकर एक तीसरे फरीक पर जाली मुकदमे बनाए, मनगढ़ंत मुकदमे बनाए, उनकी औरतों के दुपट्टे खींचें, उनका इलेक्शन चोरी करें, 26वीं आईनी तरमीम यानी आजाद अदलिया का सवा सत्यानाश करें, पीका लाएं आप चादर चार दीवारी के बुनियादी इंसानी वो तकद्दुस पामाल करें, बुनियादी इंसानी हकूक पे आप वो तबाह करें। ये COD का मतलब था। ये सीखा है आप सारों ने। ये है आपकी जद्दोजहद। जब भी आपको मौका मिला है, जब भी आपको मौका मिला है, और कामरान शायद जी आप पीछे जरा चले जाएं। 1971 में भुट्टो साहब उन 4 किरदारों में से एक थे जो जिनकी वजह से मुल्क टूटा। जो बचा खचा मुल्क था वो उसमें 1988 में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग की बारियां लग गईं। और 1988 से पहले का पाकिस्तान देख ले, 1988 के बाद का पाकिस्तान लंबा नहीं। उन्होंने पाकिस्तान को कशकोलिस्तान बनाया। और आज मैं अभी आपके अगले प्रोग्राम में हम ले आएंगे, यही पैनल रखिएगा। बेनज़ीर, आखिरी चंद जुमले, बेनज़ीर भुट्टो साहबा का पहला साल मुकम्मल होता है जब नवाज शरीफ साहब का पहला साल मुकम्मल होता है। जान कि पहली बात तो यह है कि मैं माजरत चाहता हूं, मैंने जमहूरियत और सुप्रीम कोर्ट की आज़ाद अदलिया या इनका नाम ले लिया। ये वाकई डिज़र्व नहीं करते, ना ये हैं। इनकी पार्टियों में जमहूरियत नहीं है, इनके ख़ानदानों में जमहूरियत नहीं है,
ان کے فیصلوں میں جمہوریت نہیں ہے. ان کا جمہوریت سے کیا تعلق ہے؟ ان کو یہ ذرا آسان ذریعہ لگا ہے ہم پہ حکمرانیاں کرنے کا. 5 بر اعظموں میں جائیدادیں، ایک سرے محل خرید کے بیچ گیا، دوسرے کو پتہ ہی نہیں کہ ایون فیلڈ ہے کس کا، اور لگے ہوئے ہیں کہ اس نے گھڑی بیچی ہے تو اس نے، اور یہ ہے ان کی جمہوریت. اب دوسرا آپ نے ایک بڑا اچھا پوائنٹ اٹھایا، اور وہ ہے کہ ان کو کچھ سوچنا چاہیے اس کے لیے. ایک تو یہ ہے کہ آپ کا پتہ چل گیا آپ کون لوگ ہیں، یعنی آپ صدر ہیں، چیئرمین سینٹ ہیں، گورنر پنجاب ہیں، گورنر کے پی ہیں، آپ اتحادی ہیں، لیکن ہمیں کیا پتا کیا ہو رہا ہے، کیا پتہ نہیں کون کر رہا ہے، کس سے کیا ہو رہا ہے. ہمیں تو فریال تالپور تھی. اب یہ ہے ان کی جمہوریت. اب یہ اتنی سی ہوتا رہے ہوگا. ابھی آپ کے ساتھ دوبارہ ہوگا، تھوڑا سا انتظار کر لیں. یہ سی او ڈی جو ہے نا، یہ جب اٹھا کے لوگ نیچے پھینکیں گے اور آپ کے ساتھ دوبارہ ہوگا تو اس وقت بھی میں بولوں گا، میں کہوں گا پوائنٹ آ گیا جی، کیونکہ زندگی اپنی خوبیوں پہ گزاری جاتی ہے، اگلے کی خامیوں پہ نہیں گزاری. یہ بات صحیح ہے. اور دوسری آخری بات بھائی جان، پرویز مشرف ماڈل جو ہے نا وہ ذرا اس کو فالو کر لے، شاید ان میں کوئی 5% جمہوریت آ جائے. بلدیاتی نظام، الیکٹرانک میڈیا، خواتین کی نشستیں، ریلوے بریک ایون پہ، پی آئی اے پروفٹ میں، ہماری عزت گھر ہماری عزت. نہیں دیکھیں، مزید اگریسو ہو یا جو ہے وہ منظر عام پہ آئیں یا نہ آئیں، معاملہ یہ نہیں ہے. معاملہ یہ ہے کہ جو اس وقت سیاسی صورتحال درپیش ہے اس کا تو حل جو ہے وہ سیاسی قوتوں نے بیٹھ کے نکالنا ہے نا. اگر یہ لڑائی کہیں اور جا کے لڑی جانے لگے گی جس طرح کہ اس وقت ہو رہا ہے، تو یہ معاملے جو ہیں جس طرح سے آپ نے ابتدائیے میں بات کی ہے، تو یہ تو پھر سیاست اور زیادہ زوال پذیر ہوتی چلی جائے گی. اگر یہ اسی صورت میں اس کو اسی طرح سے آپ دیکھیں، اگر پی ٹی آئی یا بانی پی ٹی آئی یا یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس طرح سے ہر چیز کو بلڈوز کر کے تو جو ہے وہ ہر چیز پہ جو ہے وہ قابض ہو جائیں گے، تو یہ ممکن نہیں ہے، ایسا نہیں ہو سکتا. سیاسی معاملات جو ہیں ان کا یہ سیاسی طور پہ حل نکالیں گے تو نکلے گا، پھر ہی بات آگے جائے گی. اگر یہ اس طرح سے طاقت کے استعمال پہ اور اس ہٹ درمی اور ضد پہ معاملات کو آگے لے کے جانے کی کوشش کریں گے تو میں یہ پہلے بھی کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، اور وہ پھر اس کو دوسرے معنوں میں لے جایا جاتا ہے. حالانکہ میری بات سے مراد سیاسی وجود ہی ہے. اگر سیاسی قوتیں ایک دوسرے کے وجود کو تسلیم نہیں کریں گی تو پھر کوئی ایک مت سمجھے کہ میرا وجود قائم رہے گا اور دوسرے کا ختم ہو جائے گا. پھر زیادہ امکان یہی ہے کہ سبھی کا ختم. ڈالے پہ یہ خواجہ سرا تھے یا نہیں تھے، یا کدھر سے آئے کدھر سے چلے گئے، تو معاملہ یہ کہ اس میں یہ بھی مدد کریں، پولیس بھی جو ہے وہ. لیکن رانا صاحب آپ تو انٹیریئر منسٹر رہے ہیں، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ اسلام آباد جو پاکستان کا فیڈرل کیپٹل ہے، یہاں پہ ایک ریڑی والے سے لے کے اور ایک بھیک مانگنے والے سے لے کے خواجہ سرا تک، اور ایون جو ٹیکسی ڈرائیور ہے وہ سارے کا سارا جو ہے وہ اسٹیٹ کی نظر میں ہوتا ہے، بلکہ اکثر لوگ اسٹیٹ کے لیے کام کرتے ہیں. چلیں اسٹیٹ کی بھی نظر میں ہوتا ہے، تو یا تو پھر یہ اسٹیٹ جو کہے اس کو مان لیں، اس پہ اعتبار کر لیں، وہ انہوں نے کرنا نہیں ہے. تو یا پھر یہ ہے کہ خود بھی تھوڑی سی اس بارے میں کوشش کریں کہ یہ خواجہ سرا جو ہیں یہ کہاں سے آئے اور کدھر گئے. یہ بات اس لیے کر رہا ہوں، اگر یہ پہلے گورنمنٹ میں نہ رہے ہوتے تو میں یہ بات نہ کرتا. پولیس ڈھونڈے، فلاں ڈھونڈے، یہ کریں وہ کریں. جب یہ گورنمنٹ میں تھے تو ان کو پتہ ہے سارا یہ کام کیسے ہوتے ہیں. تو بات یا تو سیدھی بات کریں، تو یا پھر یہ ہے کہ جو یعنی کہ ان کو ایسے پتہ ہے کہتی ہے کہ اپنا جو ہے اس بات کے اوپر آپ کا اشارہ یہ ہے کہ جس طرح آپ کی پارٹی کے کچھ لوگ جو ہیں ان پر سیاہی پھینکی جاتی تھی یا ان پر جوتا پھینکا جاتا تھا، اور بہت کچھ ہوتا رہا ہے. تو یہ معاملہ جو ہے یہ اب خواجہ سرا اور اس وقت ان کے جو بیانات ہوتے تھے یا بانی پی ٹی آئی کی جو ایکسپلینیشن ہوتی تھی، تو وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آج میرا خیال ہے کہ یاد ہمیں تو ہے، ان کو بھی ہونی چاہیے. نہیں دیکھیں، ہم نے انویسٹیگیٹ کرنا ہے یا نہیں کرنا، یا پولیس نے کیا کرنا کیا نہیں کرنا، یہ آپ کو بھی معلوم ہے، یہ صرف کرنے کی باتیں ہیں. معاملہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے سبق سیکھا، پی ایم ایل این نے سبق سیکھا، تو انہوں نے بعد میں چارٹر آف ڈیموکریسی کیا، وہ بیٹھ گئے. سبق سیکھا، اگر انہوں نے سبق سیکھا ہے، اگر انہوں نے اگر انہوں نے سیکھ لیا ہے سبق تو بیٹھیں. یہ اس کے بغیر تو یہ مسئلے حل نہیں ہونے. لیکن یہ ہمارے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے.
दूसरी तरफ बैठने इकराम, आपने इरशाद भट्टी और राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू सुनी, उसके अलावा आपको ये भी पता हमारे मुल्क में सहाफ़त नाम की रह गई। जो भी सियासतदान आता है वो सहाफ़ियों के ऊपर पाबंदी लगाता है, जो भी हक बात करता है। सहाफ़ियों का भी काम है, सहाफ़ी की कोई भी जमात नहीं होती, सहाफ़ी होता है न्यूट्रल होकर, जो भी पार्टी हो, जो भी सियासतदान हो, उसकी अच्छी भी चीज़ बताए लोगों को और उसकी बुरी भी बताए। होती है सहाफ़त। आजकल के सहाफ़ी इस नाम से जाने जाते हैं, ये नून लीग का सहाफ़ी है, ये PTI का सहाफ़ी है, ये पीपल्स पार्टी का सहाफ़ी है। नाज़रीन, ऐसे सहाफ़ियों ने सहाफ़त को भी बदनाम कर दिया। मुल्क में अभी भी बहुत सारे ऐसे सहाफ़ी हैं जो न्यूट्रल होकर बात करते, हक बात बताते। हमारे मुल्क में सियासत नहीं, सियासी इंतकाम लिया जाता है। आपको पता है पहले इमरान खान की भी हुकूमत थी, इमरान खान ने मरियम नवाज़ और उसके वालिद को जेल में डाला था, जो कि गलत था। अभी इनकी हुकूमत आई, इन्होंने हदें पार कर दी। आपको पता है इमरान खान का आईनी और कानूनी हक है जो उसको नहीं मिल रहा, उसके वकला और उसकी फैमिली मुलाकात कर सकते हैं जो इन लोगों ने बंद की। नाज़रीन, आज ये जो कुछ कर रहे हैं, कल को इमरान खान की हुकूमत आएगी, वो इनको छोड़ देगा? नहीं, वो भी इनके साथ 4 कदम आगे बढ़कर ये काम करेगा जो आज ये उनके साथ कर रहे हैं। सबको 5 साल मिलते हैं, इनको चाहिए अवाम की खिदमत करे, क्योंकि 5 साल बाद फिर इलेक्शन होने, फिर ये किस मुंह से वोट मांगे? जब इलेक्शन के दिन होते यही सियासतदान इतने वादे करते हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, इनकी हुकूमत होगी, जमहूरियत की हुकूमत होगी। जब इनकी हुकूमत बनती, आइन और जमहूरियत को जो लोग रगड़ा लगाते हैं यही सियासतदान होते हैं। नाज़रीन, आप क्या समझते हैं? आप भी अपनी कीमती राय का इज़हार कमेंट में ज़रूर किया करें। आपकी राय हमारे लिए बहुत ही अहमियत रखती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना है ताकि इस तरह की वीडियो आप तक पहुँच सके। आपकी मोहब्बत का शुक्रगुजार हूँ। मिलते हैं एक न्यू वीडियो में, तब तक हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।